अस्सलामुअलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वेलकम बैक टू आवर चैनल। मेरा नाम है अमल अब्दुल सत्तार। आपने देखा ही होगा कि बकरा ईद पर दुनिया भर के मुसलमान कुर्बानी करते हैं। आप सोचते होंगे कि ऐसा क्यों किया जाता है, तो चलिए आज आपको बताते हैं इसके पीछे की कहानी और विज़डम क्या है। तो वीडियो को एंड तक लाजमी देखें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। हजारों साल पहले की बात है। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम अल्लाह के नबी और पैगंबर थे। एक दिन जब इब्राहिम अलैहिस्सलाम सो रहे थे तो उन्होंने ख्वाब देखा जिसमें अल्लाह ताला ने हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम से फरमाया कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम आपके नज़दीक जो सबसे प्यारी और महबूब चीज़ है आप इसे अल्लाह की राह में कुर्बान कर दीजिए। अब यहाँ मैं आपको बता दूँ कि अल्लाह अपने बंदों और ख़ास तौर पर अपने नबियों का इम्तिहान लेता है, ये देखने के लिए कि इंसान अल्लाह से ज़्यादा मोहब्बत करता है या अल्लाह के दिए हुए तोहफा से ज़्यादा मोहब्बत करता है। नबी और पैगंबर के ख्वाब सच्चे होते थे। वो जो भी ख्वाब में देखते वो अल्लाह ताला का हुक्म होता था। ये ख्वाब देखने के बाद हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम परेशान हो गए। उन्होंने ये ख्वाब मुसलसल 3 दिन तक देखा जिसमें अल्लाह ने उन्हें उनकी सबसे पसंदीदा चीज कुर्बान करने का हुक्म दिया था। अब इब्राहिम अलैहिस्सलाम सोच में पड़ गए कि अल्लाह किस चीज की कुर्बानी चाहता है। फिर उन्होंने सोचा कि इस दुनिया में सबसे अजीज चीज मेरे लिए मेरा बेटा हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम है। मैं आपको बता दूं कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम को पूरी जिंदगी दुआएं मांगने के बाद 80 साल की उम्र में औलाद हुई थी और वो थे उनके बेटे हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम जो उनको बहुत ज्यादा अजीज और महबूब थे। अब इब्राहिम अलैहिस्सलाम समझ चुके थे कि अल्लाह ताला ने उनसे उनके प्यारे बेटे की कुर्बानी मांगी है। अल्लाह ये देखना चाहता है कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम अपने बेटे से ज्यादा मोहब्बत करते हैं या अल्लाह से। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के लिए ये बहुत बड़ा इम्तिहान था। अगले दिन इब्राहिम अलैहिस्सलाम उठे और अपनी बीवी हजरत हाजरा से कहा कि इस्माइल अलैहिस्सलाम को अच्छी तरह तैयार कर दो। फिर इब्राहिम अलैहिस्सलाम अपने बेटे इस्माइल अलैहिस्सलाम को लेकर एक पहाड़ की तरफ चल पड़े। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ये तकलीफ भरा फैसला कर चुके थे कि वो अपने बेटे की कुर्बानी देंगे, पर शैतान को ये कैसे मंजूर होता कि कोई अल्लाह की इताअत करे। तो शैतान भी अपने काम पर लग गया। वो हजरत हाजरा के पास एक बुजुर्ग की शक्ल में गया और उनसे कहा कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम तुम्हारे बेटे को किसी दावत पे नहीं बल्कि कुर्बान करने के लिए लेकर गए हैं। ये सुनकर वो बहुत हैरान हुई और वो समझ गई कि ये जरूर अल्लाह का हुक्म होगा। तो उन्होंने शैतान से कहा कि अगर अल्लाह ने इब्राहिम अलैहिस्सलाम को ऐसा करने का हुक्म दिया है तो ये हमारी खुशकिस्मती है। ये तो मेरा एक बेटा है। अगर मेरे इस्माइल अलैहिस्सलाम जैसे हजारों बेटे भी होते तो मैं उन्हें खुशी खुशी अल्लाह की राह में कुर्बान कर देती। सोचिए ये एक माँ के लिए कहना कितनी बड़ी बात है। जब शैतान हजरत हाजरा को बहकाने में नाकाम हो गया तो सीधा हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम के पास गया और कहने लगा, तुम्हारे बाबा तुम्हें किसी दावत पर नहीं बल्कि तुम्हें मारने के लिए ले जा रहे हैं। जवाब में हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम ने कहा कि अगर ये अल्लाह का हुक्म है तो मेरे लिए इससे ज्यादा क्या खुश नसीबी की बात है कि मैं अल्लाह के राह में कुर्बान हो जाऊं। यहाँ भी जब शैतान नाकाम हो गया तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम को बहकाने की कोशिश करने लगा कि तुम्हें ये बेटा इतनी दुआओं के बाद मिला है, अगर तुमने इसे कुर्बान कर दिया तो बुढ़ापे में तुम्हारा सहारा कौन बनेगा
اور اگر اللہ نے بھی یہ قربانی قبول نہ کی تو تمہارا کتنا بڑا نقصان ہو جائے گا. ایسا مت کرو. شیطان بار بار انہیں بہکانے کی کوشش کرتا رہا اور غصے میں آ کر حضرت ابراہیم علیہ السلام نے شیطان کو پتھر مارے. یہی وجہ ہے جب لوگ حج پر جاتے ہیں تو شیطان کو آج بھی کنکڑیاں مارتے ہیں، اور یہ حج کے ارکان میں سے ایک ارکان ہے. شیطان کے جانے کے بعد ابراہیم علیہ السلام نے اپنے بیٹے اسماعیل علیہ السلام کو ساری بات بتائی تو اسماعیل علیہ السلام نے فرمایا کہ بابا، یہ اگر اللہ کا حکم ہے تو مجھے یہ منظور ہے. آپ بس میرے ہاتھ پیر باندھ دیجئے اور اپنی آنکھوں پر بھی پٹی باندھ لیں تاکہ جب آپ میری گردن پر چھری چلائیں تو آپ کو تکلیف نہ ہو. پھر حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اسماعیل علیہ السلام کے ہاتھ اور پیر باندھے اور اپنی آنکھوں پر پٹی بھی باندھ لی. تو جب انہوں نے اسماعیل علیہ السلام کی گردن پر چھری چلائی تو ایک جانور کی آواز سن کر وہ حیران ہو گئے. انہوں نے جب آنکھوں سے پٹی کھولی تو ایک دمبا ذبح ہوا تھا اور اسماعیل علیہ السلام ان کے پاس کھڑے مسکرا رہے تھے. تب اللہ تعالیٰ نے ابراہیم علیہ السلام سے فرمایا کہ ابراہیم علیہ السلام، آپ اس امتحان میں کامیاب ہو گئے ہیں. ہم نے آپ کی یہ قربانی قبول کی. آپ کا یہ امتحان قیامت تک یاد رکھا جائے گا اور آپ کی اس سنت کو ایمان والے ہر سال یاد رکھیں گے اور ہر سال اللہ کی راہ میں قربانی پیش کریں گے. اللہ تعالیٰ نے ابراہیم علیہ السلام کی اس سنت کو آنے والی نسلوں کے لیے عبرت بنایا. اس لیے مسلمان ہر سال حج کے موقع پر قربانی کرتے ہیں. بقرہ عید پر جو بھی حلال جانور قربان ہوتے ہیں ان کے گوشت کو 3 حصوں میں بانٹا جاتا ہے. پہلا حصہ غریبوں اور مسکینوں میں بانٹا جاتا ہے، دوسرا حصہ رشتہ داروں میں بانٹا جاتا ہے اور تیسرا حصہ خود اپنے گھر میں رکھا جاتا ہے. آپ کو یہ پتہ ہونا چاہیے کہ بقرہ عید کے موقع کا غریب لوگ سال بھر انتظار کرتے ہیں کیونکہ یہی سال کا ایک موقع ہوتا ہے کہ انہیں گوشت کھانا نصیب ہوتا ہے. بقرہ عید کا یہ فیسٹیول دنیا بھر میں غربت مٹانے کا ایک ذریعہ ہے and it's a part of Islamic faith to serve humanity and help others. اللہ تعالیٰ کو حج کے ان 10 دنوں میں کی گئی نیکیاں سال بھر کی نیکیوں سے زیادہ پسند ہیں، اس لیے ہمیں ان دنوں میں زیادہ سے زیادہ نیکیاں کرنی چاہیے. امید کرتی ہوں کہ آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، تو ویڈیو کو مست لائک اور شیئر کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں نیو ٹاپک کے ساتھ. تب تک کے لیے السلام علیکم.